बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। तमाम खेलों का एक बोर्ड और उसकी चेयरपर्सन। आइए सुनते हैं। हर मामले को तरजीह उसकी अहमियत के लिहाज से दीजिए। मसलन अगर मसला ये हो कि बच्चे को इब्तदाई तालीम के लिए मैकडॉनल्ड स्कूल में दाखिल कराया जाए या उसकी सालगिरह मनाने के लिए ख़ानदान के तमाम अफराद को मैकडॉनल्ड के चटोर खाने में ले जाया जाए, तो जाहिर है अहमियत सालगिरह वाले मामले ही को दी जाएगी, क्योंकि वो साल में सिर्फ एक बार आती है। और रहा स्कूल, तो जब बच्चा दाखिल हो गया तो वो रोज़ रोज़ का मामला हो जाएगा। यही हाल सियासी और मुल्की वसाइल का भी है। मसले तो बहुत सारे हैं, उनमें तरजीह का तयन करना अभी बाकी है। मसलन नंबर 1, इंटर के बाद सीटी और बीए के बाद पीटी के इम्तिहानात पास करके सीटी बीटी के दस्तखत करना। नंबर 2, कशकोल तोड़ना या न तोड़ना। नंबर 3, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, अल्लामा ताहिरुल क़ादरी के साथ मिलकर सरदार फारूक लगारी, काजी हुसैन अहमद, मुसर्रत शाहीन, इमरान खान और हुसैन हक्कानी वगैरह का ग्रैंड बल्कि ग्रेट ग्रैंड यानी पोते का पड़पोता अलायंस बनाना। और अगर बना ले तो रियाजी का ये मामूली सा सवाल हल करना कि हम बेटे किसके। नंबर 4, पीर साहब को रूहानी मशीर आला के तौर पर कबूल करना। नंबर 5, नवाबजादा साहब के लिए हुक्के के रवायती तंबाकू के इस्तेमाल पर इसरार करना, उन्हें नित नए तरीक़े और तजर्बात की तरफ माइल करना और माइल करने के बाद कायल करना और फिर फाइल करना, यानी वो तंबाकू पीने लगे। नंबर 6, इनकम टैक्स और कस्टम के महकमों में नया खून दौड़ाना या न दौड़ाना और दौड़ा देने की सूरत में फैसला करना कि अब पुराने खून का क्या किया जाए। नंबर 7, स्टेट बैंक को स्टेट बैंक के तौर पर बाकी रखना या उसे अपनी स्टेट का बैंक बना लेना। नंबर 8, अम्मा जी को कैद तन्हाई से आज़ाद करना या न करना, उन्हें पोतों से मिलने देना या न देना। नंबर 9, बड़े लोगों के कमरा इस्तराहत की अलमारियों में से बदबू देते हुए ढांचों को निकालकर फेंकना या न फेंकना। गर्ज तो ये 9 किस्म के मसाइल हैं और इसके अलावा भी 100 किस्म के मसाइल हैं जो हमारी तवज्जो के मुस्तहिक हैं, लेकिन एक वक्त में एक काम, बल्कि कामों की कतार बना लीजिए और ज़्यादा ज़रूरी काम पहले कीजिए। तो अब ये सोचने की बात है कि इन मसाइल में सबसे अहम मसला कौन सा है और उन्हें हल करने में तरजीह किसे दी जाए। अब मुझे याद आ रहा है कि मसाइल की मुंदरजा बाला दर्जाबंदी करते वक्त हम इससे ज़्यादा अहम मसाइल को भूल गए। मसलन ज़रूरत पड़ने पर लाहौर और फैसलाबाद के क्रिकेट फ़ज़ाई धुन से हटाना या न हटाना। चलिए आज हम इसी को एक बड़ा मसला बना लेते हैं, एक लफ्ज़ यानी खेल। यानी आज हमारी सियासत, मईशत, तहजीब, तमद्दुन, गर्ज की ज़िंदगी के हर शोबे का सबसे बड़ा मसला है खेल। और खेल ही में सारे हैं खेल। क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, स्क्वाश, वॉलीबॉल, गुल्ली डंडा, किश्ती रानी, कुश्ती राजा यानी रेसलिंग चैंपियन, और वो तमाम खेल जिनकी जीत में आपका हार भी है और जिनकी हार में आपकी जीत भी है, यानी सट्टेबाजी वाले खेल। जिंदाबाद मार्कवा, शेन वॉर्न, पाइंदाबाद, हरचे आबाद, सलीम मलिक। बाद लोग कह सकते हैं कि हमने मुंदरजा बाला फेहरिस्त के अंदर रेसलिंग चैंपियन को खामखा शामिल कर दिया, क्योंकि लोहारी और भाटी के पहलवानों का पहलवानी छोड़कर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में शामिल हो जाने के बाद रेसलिंग अब हमारा कौमी खेल है ही नहीं। और फिर ना असली दूध मिलता है, ना ठंडाई के अज्जा, हर तरफ गर्मी ही गर्मी है। गर्मी के लिए तो गालिब कह गए हैं, पी जिस कदर मिले शब महताब में शराब, इस बलगमी मिजाज को गर्मी ही रास है। इस शेर को अमली तश्कील देने के लिए हुकूमत कदम कदम पर वो खोल रही है जिसकी हुर्मत करने और तकद्दुस कायम रखने के लिए कोई सिंडिकेट बनाने में मिनवाला और काउज़ीर लियाकत जुज़ई का साथ देने और हाथ में हाथ देने से भी एतराज़ नहीं करेंगे। क्या तिगड़म, क्या ट्रायो, क्या ट्रायवाली, अब तो लॉलीवुड और कॉलीवुड हर जगह दस्तयाब है। और दूध असली कहाँ से मिलेगा जब गायों ने मुक़द्दस गायें और भैंसों ने मुक़द्दस भैंस बनकर मुक़द्दस इदारों की शक्लें इख्तियार कर ली हैं। और रही बकरी तो उस बेचारी की सुनता ही कौन है।
یوں تو چھوٹی ہے ذات بکری کی، دل کو لگتی ہے بات بکری کی۔ اب کسی کی بات دل کو نہیں لگتی ہے، اب وہ دن بھی ہوا ہوئے جب ہم صبح شام گایا کرتے تھے، رب کا شکر ادا کر بھائی جس نے ہماری گائے بنائی۔ اب ہماری گائے رب نہیں بناتا ہے، آسٹریلیا بناتا ہے، سویڈن بناتا ہے، اور خدا جانے کون کون بناتا ہے۔ اور اگر یہ لوگ اصلی گائے نہیں بناتے تو ڈپوں پر اس کی تصویریں بنا دیتے ہیں۔ اگرچہ تصویر تیری دل میرا بہلا نہ سکے گی، اور مقدس گائے کا معاملہ تو یہ ہے کہ جب ان سے کہا جائے ذبح کرو گائے تو وہ طرح طرح سے کنی کترانے لگتے ہیں، کیسی ہو، کس رنگ کی ہو، کس عمر کی ہو، وغیرہ وغیرہ۔ اور جب مجبور ہوئے تو ذبح کر دیا، حالانکہ وہ اتنے شریف نہ تھے کہ آسانی سے حکم مان لیتے۔ تو ہمارے دلوں میں جو مقدس گائیں، مقدس بھینسیں ڈکار رہی ہیں اور سونے کے لیے بہت کھنکار رہی ہیں، ان کا کیا ہوگا اے عقل والو؟ بہرحال ہم بات کر رہے تھے کھیل جیسے گمبھیر مسئلے کی، اور درمیان میں آ گئیں ڈکارتی ہوئی گائیں، بھینسیں اور منمناتی ہوئی بکریاں، سارا کھیل غارت ہو گیا۔ تو قارئین کرام، پاکستان کے کھیل کا مسئلہ کیسے حل ہو؟ ہم جن کھیلوں میں پوری دنیا میں معروف تھے وہ تھے ہاکی، کرکٹ اور اسکواش۔ اور اسکواش تو تقریباً 20 برس تک یک نفری کھیل ہو کر رہ گیا تھا۔ جہانگیر خان، پھر جان شیر خان، اور جو ہی دونوں منظر سے غائب ہوئے، پاکستان بھی اسکواش کے منظر نامے سے غائب ہو گیا۔ پھر ہاکی کی پہلی سے تیسری، اور تیسری سے پانچویں، اور پھر آٹھویں اور نویں پوزیشن مبارک ہو، کیوں نہ ہو۔ اللہ اللہ کر کے کچھ تو میرٹ سے، کچھ کوٹا سے، کچھ سفارش سے، اور کچھ پرسی سے، اور بڑی مشکل سے 11 کھلاڑی دستیاب ہوئے تھے، اور پھر ان میں سے ایک ایک پر 3 ماہر عہدیدار اور کمنٹری ماسٹر رہے اسپانسر۔ تو وہ زندہ باد، بین الاقوامی دورے سب کو مبارک۔ یہی حال کرکٹ کا ہے۔ یہ فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ کھیل کے لیے گراؤنڈ زیادہ اہم ہے یا عہدیداروں کے کمرے۔ اکھاڑ پچھاڑ، اٹھا پٹک، گالم گلوچ، سی ایس پی، نان سی ایس پی، کمنٹ غائب، کمنٹری حاضر۔ بہرحال میں کافی دنوں سے اس مسئلے کا حل سوچ رہا تھا، آخر روس نے مجھے راستہ دکھا دیا۔ روس کی پارلیمنٹ نے مونیکا سے درخواست کی ہے کہ وہ عراق میں جنگ بندی کرانے کے لیے کلنٹن پر اپنا زور ہر قسم کا صرف کرے۔ تو ہم بھی سیتا وائٹ کے ذریعے مونیکا سے درخواست کریں گے کہ وہ کم سے کم 5 سال کے لیے ہمارے تمام کھیلوں کی واحد بورڈ چیئر پرسن بننا قبول کر لیں۔ اگر ایسا ہو گیا تو امریکہ، انگلستان، فرانس، جرمنی، جاپان وغیرہ وغیرہ تمام اہم ممالک کی ہمیں ہمدردیاں حاصل ہو جائیں گی، ہماری حالت درست ہو جائے گی۔ ہم مونیکا سے بتا سکتے ہیں کہ عراق کی جنگ سے زیادہ اہم پاکستان کے کھیل ہیں۔ بات ہے ترجیح کی، اور ترجیح کی بنیاد پر سب پاکستانی کھیلوں میں کس کھیل کو زیادہ اہمیت دی جائے۔ بات ہے سمجھ کی۔ کالم آپ سن رہے تھے تمام کھیلوں کا ایک ہی بورڈ اور اس کی چیئر پرسن۔ یہ کالم 23 دسمبر 1998 کو شائع ہوا تھا۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔